बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जो सबसे बड़ी खबर है वो सुप्रीम कोर्ट से है, और दूसरी खबर जो है वो पार्लियामेंट के अंदर आज एक बार फिर जो हुक्मरान है, क्योंकि गवर्नमेंट तो वहाँ, अपोजिशन तो वहाँ है नहीं, गवर्नमेंट ही गवर्नमेंट है, वहाँ आपस में लड़े हैं और इस्टेब्लिशमेंट को सिक्योरिटी इदारों के ऊपर गुफ्तगू की है। और आज तो मोहसिन दावड़ की तकरीर लाइव नशर की गई है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और फिर मार्केट के अंदर एक क्राइसिस है, मार्केट के अंदर, ओपन मार्केट के अंदर लोगों को डॉलर नहीं मिल रहा। आने वाले चंद दिनों के अंदर पाकिस्तान के अंदर क्या होने वाला रहा है, मैं उसकी कुछ खबरें आपके लिए लेके आया हूं, उस हवाले से बताएंगे। फिर कुछ बैकडोर मुज़ाकरात की बातें हैं। जारी बात है, खान साहब अभी तक लॉन्ग मार्च का ऐलान नहीं कर रहे, तो वो बैकडोर मुज़ाकरात क्यों हो रहे हैं वो तो आप सबको जानते ही जानते हैं। लेकिन बैकडोर मुज़ाकरात का अंजाम क्या हुआ है, नतीजा क्या निकला है, क्या अब दरवाजे बंद हो गए हैं, ये मेरे पास लेटेस्ट डेवलपमेंट है। ये तमाम तफसीलात बताने से पहले मैं आपको लेके जाना चाहता हूँ सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो असल मसला है वो NRO और जो इस वक्त डीले हैं उनसे मुतल्लिक है। नैब तरमीम है, नैब तरमीम के ऊपर आज भी केस की समाअत हुई और बड़े बुनियादी सवालात उठाए गए हैं। आज चूंकि कल कहा गया था कि नैब वाले रिकॉर्ड को महफूज नहीं कर रहे, ये मालूम नहीं है कि कौन से रेफरेंसेस आए हैं, कौन से वापस किए गए हैं, क्या अंजाम है। अदालत ने कहा था ना सिर्फ उनको महफूज बनाया जाए बल्कि हम तक पहुंचाया जाए। अब सवाल इस वक्त सिर्फ और सिर्फ ये है कि आज जैसे ही समाअत शुरू हुई तो जस्टिस एजाजुल एहसन ने एक बुनियादी सवाल रखा। जस्टिस एजाजुल एहसन साहब ने पूछा कि कोई रह तो नहीं गया जिसे नैब के कानून से इस्तिस्ना न मिला हो, यानी उनके कहने का मतलब यह है कि जिसने इस लूट सेल में से फायदा ना उठाया। उन्होंने कहा कि तहसील काउंसिल के चेयरमैन और वाइस चेयरमैन के फैसले भी मुस्तस्ना हो गए हैं। यानी कहने का मतलब यह है कि कोई ऐसा शख्स जो किसी भी सतह पे पॉलिटिकल एलीट का मेंबर है, अब उसको कोई पूछ पकड़ नहीं सकता। लेकिन आज जो असल खेल बिगाड़ा है वो जस्टिस मंसूर अली शाह ने बिगाड़ा है। पाकिस्तान में कहा यह जाता है कि फौज कारोबार करती है, फौज इतना बजट लेती है, फौज वाले अलग बात करते हैं, बाकी लोग अलग इल्जाम लगाते हैं। लेकिन आज जस्टिस मंसूर अली शाह ने बड़ा वाज़े अंदाज में कहा और सवालात किए। उन्होंने कहा कि सारा कारोबार और पैसा तो फौज के पास है। ये कौन कह रहा है? ये पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट का जज कह रहा है, जिसने चंद सालों के बाद पाकिस्तान का चीफ जस्टिस बनना है। वो कहते हैं कि सारा कारोबार और पैसा तो फौज के पास है, इन पर नैब के कानून का इत्तलाक क्यों नहीं होता। यानी जस्टिस मंसूर अली शाह ने बताया कि जनाब बाकी बातें ठीक है, नैब का कानून अगर सियासतदानों पर चल सकता है, ब्यूरोक्रेट्स के ऊपर चल सकता है, तो फौज के ऊपर क्यों नहीं चलता। अगला सवाल ये उठाया कि क्या अफवाज एहतसाब से बालातर हैं, क्या उनकी अकाउंटेबिलिटी नहीं हो सकती। और उसके बाद उन्होंने फिर इमरान खान के हवाले से यह कहा कि इमरान खान ने फौज के एहतसाब का नुक्ता अपनी दरखास्त में शामिल क्यों नहीं किया। अगर बाकी के एहतसाब की आप बात करना चाहते हैं तो ये सवाल तो जायज़ है, और लेकिन उनको ये पता नहीं है कि पाकिस्तान में कोई नाम भी ले तो उसका क्या अंजाम होता है। आजम सवाती के ऊपर खत चीफ जस्टिस साहब के पास पहुंच चुका है, वो आज खुद नोटिस ले लें तो उनको आइडिया जो है वो हो जाएगा। लेकिन जाहिर बात है सुप्रीम कोर्ट का जज जो है वो कुछ भी कह सकता है, पूछ सकता है। अब इस सारे सिनेरियो के दौरान समझ के आ रही है कि जो हालिया NRO है, सुप्रीम कोर्ट उसके ऊपर सख्त फैसला करने जा रही है। वो बार बार सवाल उठा रहे हैं जिसका किसी के पास कोई जवाब नहीं है, ना हुकूमत के पास है ना नैब के पास है, और दोनों का मौक़िफ़ एक है। और तहरीक इंसाफ बड़ी तैयारी के साथ ये सारा कुछ कर रही है। लेकिन आप अंदाज़ा करें कि यहां पे खुली छूट है, लेकिन FIA ममनुआ फंडिंग केस में इमरान खान के खिलाफ कार्रवाई जो है वो जारी रखे। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको कार्रवाई जारी रखने का हुक्म जो है वो दे दिया है। लेकिन आपने इस बात के ऊपर घबराना नहीं है। आज सिर्फ मसला फौज से रेलिवेंट जो है वो सिर्फ अदालत के अंदर नहीं था, कुछ पार्लियामेंट के अंदर भी था। आज वफाकी वजीर इंसानी हुकूक रियाज हुसैन पीरजादा ने कहा कि पाकिस्तान की हिफाजत अब अदलिया या फौज नहीं कर सकती। ये पाकिस्तान का सिटिंग मिनिस्टर कह रहा है। और बलूचिस्तान और फाटा में जो हुआ या हो रहा है उसने हमें बहुत बदनाम किया है, इसे रोकना होगा। और बात यहां तक नहीं रुकी, रियाज हुसैन पीरजादा इदारों पे बरसे। उसके अलावा सरदार अख्तर मैंगल ने भी आज कौमी असम्बली में तकरीर की और कुछ कुव्वतों को उन्होंने कटहरे में खड़ा करके
بھرپور طریقے سے کلاس لی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ آج دونوں جو طاقت کے بڑے مرکز ہیں وہاں پہ صرف اور صرف ان کے متعلق ہی بات چیت ہوئی ہے۔ پھر خواجہ آصف سوات والے معاملے کے اوپر، ایک تو عاطف خان جو وزیر ہیں ان کے متعلق پتہ چلا ان کو پرچی ملی ہے کہ 80 لاکھ روپیہ دیں ورنہ ظاہری بات آپ کے اوپر ہوگا، اور وہ کون ہے؟ وہی گروپ ہے خیبر پختونخوا کے اندر جو متحرک ہے۔ یہ کام وفاقی حکومت کا ہے، لیکن وفاقی حکومت اس کو صرف عمران خان کے بغض میں صوبائی حکومت کے اوپر ڈالنا چاہتی ہے۔ اور آج خواجہ آصف نے وہاں کہا جی سیکیورٹی کے مسائل کا مستقل حل نکالنا چاہیے، سوات میں لگی آگ کسی کے دامن کو بھی لگ سکتی ہے، یہ بنگلہ دیش نہیں جو 1000 میل دور تھا۔ مسئلہ یہ ہے کہ سوات کی ذمہ داری کون لے گا، کون رسپانسبل ہے، کون اس مسئلے کو حل کرے گا، کسی کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی، اور سمجھ کیا خاک اس ملک کے اندر کسی کو آنی ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ آج ایک اور خبر لے لیں، ملک میں معاشی سرگرمیوں میں سست روی کا سلسلہ جاری ہے۔ کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو امپورٹ مشینری کی ہے، یہ وہ امپورٹ نہیں ہے جو لگژری مشینری جس سے کارخانے چلتے ہیں، جس سے معیشت چلتی ہے، اس میں 52% کمی ہوئی ہے۔ اب خبر ایک اور سن لیں، رواں مالی سال کے دوران 2 ماہ میں بڑی صنعتوں کی پیداوار 0.4% کم ہو گئی ہے، اور جن میں کم ہوئی ہے ان میں ٹیکسٹائل ہے، ان میں فوڈ ہے، مشینری ہے، فارماسیوٹیکل کی پیداوار مزید گر گئی ہے، جہاں سے آپ ڈالرز کماتے تھے، آپ باہر بھیجتے تھے، لیکن آپ نے اس کے اوپر پریشان نہیں ہونا، اور مارکیٹ کے اندر آج ڈالر پھر مہنگا ہوا ہے، اور صرف مہنگا نہیں ہوا بلکہ ڈالر مارکیٹ کے اندر مل ہی نہیں رہا۔ اور اس حوالے سے اس وقت جو ڈالر کا ریٹ ہے وہ بتایا گیا ہے کہ انٹر بینک کے اندر بھی مہنگا ہوا ہے، اوپن مارکیٹ کے اندر ڈالر ویسے مل ہی نہیں رہا اور بہت مہنگا جو ہے وہ مل رہا ہے، جس کا مطلب پاکستان تحریک انصاف اس کے اوپر فواد چوہدری صاحب نے ٹویٹ بھی کیا، انہوں نے کہا کہ وہ اسحاق ڈار کو لایا گیا تھا، تمام قوانین کو رون کر ایک مفرور اسحاق ڈار کو درآمد کر کے وزیر خزانہ لگایا گیا۔ دعویٰ تھا کہ بس اب ڈالر کی ایسی کی تیسی، پھر جعلی طور پہ ڈالر نیچے آیا، لیکن یہ ڈرامہ صرف چند دن کا رہا، اور اب مسلسل روپے کی قدر کم ہو رہی ہے، ملک کی معیشت مسلسل تباہی کا شکار ہے، نیرو بانسری بجا رہا ہے، کسی کے پاس اس کا کوئی حل نہیں ہے۔ اور وہ مصروف کس چیز کے اندر ہیں؟ وہ مصروف ہیں کہ رانا ثناء اللہ نے بہادری کے اوپر آئی جی اسلام آباد کو تمغہ شجاعت دیا ہے۔ اب وہ تمغہ شجاعت کیا ہے؟ کیا انہوں نے بہادری دکھائی ہے کہ تحریک انصاف کے خلاف جو ڈنڈے کا استعمال کیا وہ ان کی بہادری ہے، یا کوئی اور ہے؟ اس کا ہمیں کوئی علم نہیں ہے، لیکن رانا ثناء اللہ ایک نئی مشکل میں پھنس گئے ہیں، بڑے الزامات لگاتے ہیں، پریس کانفرنس کرتے ہیں ہر وقت شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ بیٹھ کے۔ تو فرح گوگی جو بشرا بی بی کی دوست ہیں، ان کے حوالے سے انہوں نے بہت کچھ کہا، تو فرح گوگی نے رانا ثناء اللہ کو 5 ارب روپے کا ہرجانہ یعنی لیگل نوٹس بھیج دیا ہے کہ آپ معافی مانگے، ادروائز آپ کے خلاف قانونی کارروائی ہوگی۔ اور بیچارے کریں کیا؟ وہ خود پریشان ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جی فیصلہ نواز شریف کا ہے، جاوید لطیف کہہ رہے ہیں ہم نواز شریف کے بغیر یتیم ہیں۔ یہ کیسا فیصلہ نواز شریف کا ہے کہ نواز شریف ملک میں واپسی کا فیصلہ بھی نہیں کر پا رہے، اور اب اگر یتیم ہو گئے تو اللہ تعالیٰ زندگی دے نواز شریف کو، ان کو واپس بلا لیں۔ اور ان کا حال یہ ہے کہ انہوں نے عمران خان کا مقابلہ کرنا ہے، نون لیگ کا، پھر کہتے ہیں کہ ہمیں بڑا اندازہ ہوا ہے کہ اب ہم نے سلیکشن کے بعد آگے بڑھنا ہے۔ نون لیگ پنجاب لاہور کے اندر گروپ بندی کا شکار ہے۔ اکتوبر کے اندر جو پرویز ملک صاحب تھے ان کا انتقال ہوا تھا، اللہ نے غریق رحمت کرے۔ پرویز ملک صاحب کے بعد نون لیگ لاہور کا صدر ابھی تک نہیں لگا سکی، اور مریم نواز کے اکتوبر میں جلسے جلسے شیڈیول تھے، مختلف ضلعوں میں جانا تھا، لیکن ظاہری بات ہے لندن جانا زیادہ ضروری ہے، وہ وہاں پہ چلی گئی ہیں۔ اب آ جاتے ہیں اس کے اوپر بیک ڈور مذاکرات۔ بیک ڈور مذاکرات کے حوالے سے خبریں یہ ہیں جناب کہ اس طرح کی کلیئرٹی نہیں آ رہی، پیش رفت نہیں ہوئی۔ پاکستان تحریک انصاف نے اناؤنس کرنا ہے اکتوبر میں ہی لانگ مارچ کرنا ہے، جو مرضی ہو جائے۔ اب بتایا گیا ہے کہ مزید 10 دن کا ٹائم سیٹ جو ہے وہ سیٹ کیا گیا، جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ گیم منطقی انجام تک پہنچتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اور اس حوالے سے بتایا گیا ہے کہ راولپنڈی میں ہونے والی میٹنگ پاکستان کے لیے خوش آئند ثابت ہوگی۔ حکومت نے ملک کا سیاسی اور معاشی دیوالیہ نکال دیا ہے، ہمیں اسمبلی اس لیے لانا چاہتے ہیں کہ نواز شریف کی تاحیات نااہلی پر ڈیل ہو سکے۔ 10 روز میں فائنل راؤنڈ ہوگا، اکتوبر نومبر فیصلہ کن ہوگا، لانگ مارچ یا الیکشن کی تاریخ 1 کا ہونا ضروری ہے، یہ کہنا ہے شیخ رشید کا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔